अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, मोहब्बत में दो लोगों के दरमियान अगर तीसरा हो तो कहानी में ट्विस्ट आ जाता है। ऐसे ड्रामे इंटरेस्टिंग और एंटरटेनमेंट से भरपूर होते हैं। हमारी आज की वीडियो लव ट्रायंगल ड्रामों पर मबनी है। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। अब हम अपना काउंटडाउन शुरू करते हैं। नंबर 10, मुझे खुदा पर यकीन है। ये ड्रामा 2021 में नशर होने वाला जियो का ड्रामा है, जिसे सोफिया खुरम ने तहरीर किया और सलीम खांची ने हिदायत दी, जबकि मरकजी किरदारों में आगा अली, निम्रा खान और विश्मा गुल शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी भी दो मियाँ बीवी के दरमियान तीसरे की मुदाखलत पर मबनी है। हमाद और रिदा एक खुशहाल शादीशुदा जिंदगी गुजार रहे थे, मगर उनके पड़ोस में किराएदार के तौर पर शाकिरा और नाजनीन रहने के लिए आए। नाजनीन को हमाद जैसे ही मर्द की तलाश थी जो रिदा का ख्याल रखता था और उससे मोहब्बत करता था। नाजनीन ने अपनी मां शाकरा से काले जादू करवाकर हमाद को हासिल कर लिया। नंबर 9, मेहरपोश। ये ड्रामा जियो टीवी पर 2020 को नशर हुआ, जिसे मिसबाह नौशीन ने तहरीर किया और मजहर मोइन ने हिदायत दी, जबकि मरकजी किरदारों में आयजा खान, दानिश तैमूर और जैनब शब्बीर शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी महरू के गिर्द घूमती है, जो एक अच्छे दिल की लड़की है, अपनी फैमिली से बहुत मोहब्बत करती है और उनके लिए कुछ भी कर सकती है, जबकि शाहजहां उसका पड़ोसी है और महरू के वालिद का शागिर्द। वो महरू से मोहब्बत करता है, मगर अपने उस्ताद की इज्जत की खातिर वो इस मोहब्बत को जुबान पर नहीं ला सका। महरू का नईम से रिश्ता लग गया, मगर बारात के दिन कुछ गलतफहमी पैदा हो गई, जिसकी वजह से उसे उसी दिन तलाक हो गई। महरू के शादी के दूसरे दिन ही घर आने के बाद सब कुछ बर्बाद हो गया। उसके वालिद का इंतकाल हो गया। शाहजहां इन सब में उन लोगों के मजीद करीब हो गया। शाहजहां इस सब की वजह खुद को समझता था, क्योंकि वो मजाक के तौर पर कुछ बात कर रहा था जो नईम की फुफ्फो ने सुनी, और नईम जो पहले ही कुछ गुस्से का तेज और शक वाला था, सुनते ही तलाक दे बैठा। जबकि महरू नहीं जानती थी जिन लड़कों की बात सुनी गई वो शाहजहां है। दूसरी जानिब महरू की छोटी बहन को शाहजहां से मोहब्बत हो गई। कहानी मजीद जज्बाती तब हुई जब शाहजहां की वालिदा ने उसकी शादी महरू की छोटी बहन से करवा दी। दूसरी जानिब वो महरू से मोहब्बत का इजहार भी कर चुका था और अब खुद वो भी इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार थी, मगर अपनी बहन की खातिर महरू ने ये कुर्बानी दे दी। नंबर 8, मोहब्बतें चाहतें। ये ड्रामा हम टीवी पर नशर हुआ, जिसे सुमेरा फजल ने तहरीर किया और अली हसन ने हिदायत दी, जबकि मरकजी किरदारों में जुनैद खान, हिरामानी और अरमीना खान शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी स्नेहा और फराज की शादीशुदा जिंदगी पर मबनी है, जो एक खुशहाल फैमिली थी और दोनों की मिसाली मोहब्बत थी जिससे दुनिया रश करती थी, मगर इनके दरमियान तारा आ गई जो अपनी शादीशुदा बर्बाद कर चुकी थी जिंदगी, और उनकी दोस्त की बीवी थी। फराज और स्नेहा ने उसकी मदद की और अपने घर पर रखा, मगर वो इन दोनों की जिंदगी बर्बाद करने की ख्वाहिश रखती थी। वो फराज से मोहब्बत करने लगी और उसको हासिल करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की। नंबर 7, हम कहाँ के सच्चे थे। ये ड्रामा हम टीवी पर जारी है, जिसे उमैर अहमद ने तहरीर किया और फारूक रिन ने हिदायत दी, जबकि मरकजी किरदारों में माहिरा खान, कुबरा खान और उस्मा मुख्तार शामिल हैं। उस ड्रामे की कहानी 3 कजन्स के गिर्द घूमती नजर आई। असवद, महरीन और मशल बचपन के बेहतरीन दोस्त, मगर बड़ों की वजह से इस दोस्ती में जाले लग गए। बड़े होने तक मशल महरीन से नफरत करने लगी और असवद को भी महरीन के खिलाफ भड़काया, जो कि लंदन में रहता था। वो सच से बेखबर मशल की झूठी बात पर यकीन कर लेता था, जबकि असवद बचपन से महरीन की मोहब्बत में गिरफ्तार था, मगर इस मोहब्बत पर मशल की पैदा की हुई गलतफहमी ने पर्दा डाल रखा था। मशल असवद से मोहब्बत करती थी और उससे शादी करना चाहती थी, जबकि महरीन को हालात ने बहुत बदल दिया है। वो सबसे दूर रहती थी। कहानी में उस वक्त दिलचस्प मोड़ आया जब असवद की मां ने असवद और महरीन का रिश्ता पक्का कर दिया, जो मशल से बर्दाश्त न हुआ। नंबर 6, फितूर। ये ड्रामा जियो टीवी पर नशर हुआ, जिसे तहरीर किया जंजबील आसिम शाह ने और सराजुल हक ने हिदायत दी, जबकि मरकजी किरदारों में फैसल कुरैशी, हिबा बुखारी और वहाज अली शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी दिलनशीन के गिर्द घूमती है, जिसका ताल्लुक मिडिल क्लास से है, मगर वो और हमजा एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, जो उसकी दोस्त का भाई है और दौलतमंद भी।
حمزہ کے والدین مڈل کلاس لڑکی سے شادی نہیں کرنا چاہتے۔ دل نشین کی شادی حیدر سے ہو جاتی ہے، جس کے بعد حمزہ دل نشین کو بھول نہیں پاتا اور اس سے دوبارہ تعلق قائم کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس کا حیدر کو علم ہو جاتا ہے۔ نمبر 5، کاسائے دل۔ یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر 2020 میں نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو جہاں زیب قمر نے تحریر کیا اور ذیشان احمد نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں عفان وحید، ہنا الطاف، کومل عزیز خان اور علی انصاری شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی محبت اور غلط فہمی پر مبنی ہے۔ سومیا اور حاتم کزن ہونے کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار ہیں، مگر سومیا کی پھپھو اور حاتم کی والدہ اس رشتے سے راضی نہیں۔ دوسری طرف رابعہ کی شادی سومیا کے بھائی سے ہو جاتی ہے، مگر وہ حاتم سے محبت کرتی ہے۔ اب وہ حاتم اور سومیا کے درمیان غلط فہمی پیدا کر دیتی ہے۔ دوسری جانب عدن، جو امیر آدمی ہے، اسے سومیا سے ایک نظر میں محبت ہو گئی اور پھر رابعہ کی کچھ غلط فہمیوں کی وجہ سے ان دونوں کی شادی کر دی گئی، جبکہ عدن کو اپنی بہن کا گھر بچانے کے لیے دوسری شادی بھی کرنی پڑی تھی، مگر وہ سومیا سے سچی محبت کرتا تھا۔ نمبر 4، تیرا غم اور ہم۔ یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2020 کو نشر ہوا، جسے میمونہ عزیز نے تحریر کیا اور عظیم ساجد نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں زین بیگ، ہاجرہ یامین اور عزیکا ڈینیل شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی 3 لوگوں کی محبت اور 2 بہنوں جیسی دوستوں پر مبنی ہے۔ ہاجرہ یامین اور عزیکا ڈینیل کزن ہیں، مگر ان دونوں کی محبت مثالی ہے، جو بہنوں سے بڑھ کر ہے، مگر زین بیگ کے آنے سے اس محبت میں درار پڑی۔ زین بیگ بھی ان کا کزن ہے، جو بعد میں ان سے ملا۔ تینوں کی بہترین دوستی ہو گئی۔ عزیکا ڈینیل کو اس سے محبت ہو گئی، جبکہ زین کو ہاجرہ یامین سے محبت تھی۔ ڈرامہ ایموشنل اور محبت کے زبردست پیغام کے ساتھ اختتام پذیر ہوا۔ نمبر 3، محبت تجھے الوداع۔ یہ ڈرامہ ہم ٹی وی سے نشر ہوا، جسے عبدالخالق خان نے تحریر کیا اور ہرجر صدیقی نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں سونیا حسین، زاہد احمد اور منشا پاشا شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی الفت کے گرد گھومتی نظر آئی، جس کا تعلق ایک مڈل کلاس فیملی سے تھا۔ اس کی شادی شاہان سے ہوئی تھی، جو اس سے بہت محبت کرتا تھا۔ ایک بیٹا بھی تھا ان دونوں کا۔ بہت خوشگوار ازدواجی زندگی دونوں گزار رہے تھے، مگر الفت کی امیر ہونے کی خواہش نے شارٹ کٹ تلاش کیا، جو شفق کی صورت تھا۔ وہ شاہان کے باس کی بیٹی تھی اور شاہان سے محبت کرتی تھی۔ اس نے شاہان کو حاصل کرنے کے لیے شفق کو کروڑ کی دولت دی اور شفق نے شاہان کو اس بات سے لاعلم رکھ کر اس کو شفق سے شادی پر مجبور کر دیا۔ نمبر 2، عشقیہ۔ یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا، جسے محسن علی شاہ نے تحریر کیا اور بدر محمود نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں ہانیہ عامر، فیروز خان اور رمشا خان شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی بھی محبت اور جذبات سے بھرپور تھی۔ ہمنا اور حمزہ یونیفیلو کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے سے محبت بھی کرتے تھے، مگر ہمنا اس سے پہلے گھر پر یہ بات کہتی، اس کے والد نے اس کا رشتہ اپنے دوست کے بیٹے سے کر دیا اور اپنے والد کو دکھ نہ دینے کی وجہ سے وہ اس رشتے پر راضی ہو گئی۔ دوسری جانب حمزہ کو باخبر رکھا۔ جب حمزہ کو اس بات کا علم ہوا تو وہ انتقام لینے پر اتر آیا اور انتقام کی صورت میں حمزہ نے رومیسا کے لیے رشتہ بھیجا اور شادی کر لی، جبکہ رومیسا معصوم اور شوخ و چنچل لڑکی ہے، جو ان سب باتوں سے لا علم حمزہ کے ساتھ اپنی بہترین ازدواجی زندگی گزارنے کی خواہش رکھتی ہے، جبکہ حمزہ ہمنا کے سامنے جب بھی آتا ہے وہ دکھ اور کرب سے گزرتی ہے۔ نمبر 1، بندھے ایک ڈور سے۔ یہ ڈرامہ 2020 کو جیو ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو فائزہ افتخار نے تحریر کیا اور علی فیضان نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں احسن خان، ہنا الطاف اور اشنا شاہ شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی بھی 3 لوگوں کی محبت کے گرد گھومتی ہے۔ ماہین اور عمر کزن ہونے کے ساتھ ساتھ بہت اچھے دوست بھی ہیں۔ روشنی ماہین کے پڑوس میں رہتی ہے اور بیسٹ فرینڈ ہے، جبکہ عمر اور روشنی ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار ہیں۔ عمر اسی لیے سب سے زیادہ ماہین کی طرف رہتا ہے، مگر کسی کو نہیں سوائے ماہین کے۔ وہی ان دونوں کی محبت کی گواہ تھی۔ ماہین کی جہاں شادی ہو رہی تھی، عین شادی کے وقت اس کی شادی ختم ہو جاتی ہے۔ خاندان بھر کے لیے یہ لمحہ دکھ کا تھا۔ تبھی بڑوں نے ماہین اور عمر کا نکاح کر دیا، جبکہ عمر چاہ کر بھی منع نہیں کر سکا۔ عمر اور ماہین کی شادی کے بعد بھی روشنی اور عمر کے تعلقات قائم رہے۔ دوسری طرف وقت کے ساتھ ماہین کو بھی عمر سے محبت ہو گئی۔
नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको इनमें से कौन सा ड्रामा पसंद है, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।